अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आप न्यूज़ और मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले आपकी हेडलाइंस। सियालकोट ब्यूरो चीफ मोहम्मद नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक सियालकोट थाना अग्गोकी के SHO नमान बुशर ने अपनी टीम के हमरा जुराम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाई करते हुए डकैती और हज़नी की वारदातों में मुलव्वस 3 रुकनी डकैत गैंग गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार गैंग के कब्जा से लाखों रुपए मालिक का माल मशरूका भी बरामद किया गया। सियालकोट ब्यूरो चीफ मोहम्मद नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक नए वज़ीर ममलिकत बराए मनसूबाबंदी तरक्की खसूसी इक़दाम अरमगान सुबहानी ने आज अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। वज़ीर ममलिकत बराए मनसूबाबंदी तरक्की खसूसी इक़दाम चौधरी अरमगान सुबहानी ने बुध के रोज अपने ओहदे का चार्ज संभाला। इस मौके पर वजारत के आला हुकाम ने इनका पुरतबाक इस्तकबाल किया और इन्हें वजारत के मुख्तलिफ शोबों, जारी तरक्याती मंसूबों और मुस्तकबिल की पॉलिसियों पर तफसीली ब्रीफिंग दी। वज़ीर ममलिकत ने इस अज़्म का इजहार किया कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान के तरक्याती विजन के मुताबिक कौमी तरक्याती एजेंडे को अवलीन तरजीह दी जाएगी। इन्होंने कहा कि मुल्क में जारी मंसूबों की बरोक्त तकमील, निजी सरमायाकारी के फ़रोग और मईशत को मुस्तहकम बुनियादों पर इस्तवार करने के लिए ठोस और जामे हिकमत अमली अपनाई जाएगी। हालिया इलाका शोरावाला के हर दिल अजीज सियासी समाजी शख्सियत चौधरी जुल्फ़िकार अली बड़ाई जो शोरावाला की तरफ से रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने और जुम्मतुल मुबारक के मौका पर हमारे नुमाइंदे मोहम्मद शहबाज मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक जामिया मोहम्मदिया कादरिया दरस हासावाला नज़द सरकारी हॉस्पिटल चौक में दरस निज़ामी नाजरा हिफ्ज़ कुरान के तकरीबन 100 से ज़्यादा तालिब इल्मों को 8,50,000 की खती रकम से बच्चों को पूरे साल का मुकम्मल पैकेज इनायत किया, जिसमें कुरान पाक मुकम्मल, लिबास, दीनी किताबें और पूरे रमज़ानुल मुबारक का इफ्तारी में खाने का मुकम्मल एहतमाम किया गया। इस मौका पर बानी मोहतमिम जामिया मोहम्मदिया कारी दरस हज़ावाला मौलाना कारी मोहम्मद सुफियान असगर, मोहम्मद सदीक गोंदल, मल्क मोहम्मद, फैजान असगर और नज़ीर अहमद गोंदल, डॉक्टर मोहम्मद सिद्दीक और पूरे अहले इलाका ने शुक्रिया अदा किया। अमालिया रोना गुलाम रसूल की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर हाउसिंग बिलाल जासीन का तहसील कमालिया का दौरा। वज़ीर हाउसिंग बिलाल जासीन का डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम संधू के हमरा रमज़ान सहूलत बाजार का दौरा। रमज़ान सहूलत बाजार में अशय खुर्दरोश के नरकों और मयार का जायजा। वज़ीर हाउसिंग बिलाल जासीन का सस्ती चीनी के खसूसी अस्पताल का भी मुआयना। इंतजामात पर इजहार इत्मीनान। सुबह भर में 80 से ज़ायद रमज़ान सहूलत बाजार कायम किए गए। वज़ीर हाउसिंग पंजाब रमज़ान सहूलत बाजार आवाम को मयारी और सस्ती अशिया फराहम कर रहे हैं। रमज़ान सहूलत बाजारों में आवाम का रश मनसूबे की कामयाबी का सबूत है। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हेल्थ डॉक्टर काशिफ नदीम ने आज तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल कमालिया का सरप्राइज विजिट किया। इस मौके पर डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर आसिम भी इनके हमरा थे। MS डॉक्टर अदील आरिफ ने अस्पताल के मामलात पर तफसीली ब्रीफिंग दी। डॉक्टर अदील आरिफ ने CEO हेल्थ को बताया पेडियाट्रिक एमरजेंसी को मुकम्मल तौर पर फाल कर दिया गया है। शुगर के मरीजों को बगैर टोकन और लाइन में लगे बगैर इंसुलिन फराहम की जा रही है और अब इंसुलिन के साथ साथ इंसुलिन सिरिंजें भी दी जा रही है। इमरजेंसी में अद्वियात का कुछ मसला है जिसको आने वाले हफ्ते में हल कर दिया जाएगा। चेन्नई कमिश्नर फैसलाबाद मरियम खान का चेन्नई का दौरा। अचानक डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल पहुंच गई। डिप्टी कमिश्नर सफीला गोंदल भी हमरा मौजूद। दाखिली काउंटर पर मरीजों को स्लीप पर्ची की फराहमी का जायजा लिया। मरीजों को फराहम की जाने वाली तिबी सहूलियात का मुशाहिदा, अद्वियात की दस्तयाबी पर इत्मीनान का इजहार। अस्पताल के मुख्तलिफ शोबे भी देखे गए। वार्ड में बच्चों का दाखिला बंद किया जाए। एक मरीज के ऑपरेशन के बारे में डॉक्टर से वजाहत ली। अस्पताल की इंतजामिया अमूर में बेहतरी और डिप्टी कमिश्नर की काबसों को सराहा। 60 बेड्स के ज़ेर तामीर सर्जिकल वार्ड का भी मुआयना किया। अहमदपुर शर्किया में रीजनल पुलिस ऑफिसर राय बाबर सईद थाना धोड़कोट में खुली शहरी का इनेकाद किया, जिसमें शहरियों की शिकायत सुनी गई और इन्हें फौरी तौर पर हल करने के अहकाम भी जारी किए गए। RPO भावलपुर ने कहा कि खुली शहरी का मकसद आवाम को बर वक्त और मेरिट पर इंसाफ फराहम करना है। थाना धोड़कोट में खुली शहरी DSP सर्कल और सर्कल के तमाम SHOs और सियासी समाजी शख्सियात की भी शिरकत। शहरियों ने खुली शहरी में शिरकत करके अपने मसाइल पेश किए, जिनमें पुलिस के काम में मुश्किलात, खिदमात की ताख़ीर और दीगर अवामी मसाइल शामिल थे। पुलिस बैच 10 गुजरांवाला और रेस्क्यू 112 के मुश्तरका मशक़ें अफसाने वाला की हदायत के पेश नज़र किसी भी नागहानी सूरत हाल से निमटने के लिए नेशनल हाईवेज एंड
ماڈرن پولیس بیٹ 10 گوجرانوالا اور ریسکیو 1122 گوجرانوالا نے مشترکہ مشقیں کی اور ان مشقوں میں بالخصوص روڈ پر گاڑیوں کے جلنے، آئل ٹینکر سے فیول کی لیکیج ہونے اور روڈ حادثہ کے واقعات شامل ہیں۔ ان مشترکہ مشقوں کا مقصد روڈ پر ہونے والے حادثات میں نقصان کو کم سے کم کرنا اور ہر وقت ریسکیو کرنا ہے۔ بہاولپور پولیس آفیسر اشرف سرفراز خان کی ہدایت پر ضلع بھر میں یوم شہادت حضرت علی علیہ السلام کے موقع پر سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات مکمل۔ سیکیورٹی انتظامات کے حوالے سے جامع سیکیورٹی پلان جاری۔ یوم شہادت حضرت علی علیہ السلام کے موقع پر بہاولپور ضلع میں 5 جلوس اور 29 مجالس اعزاز منعقد ہوئی۔ ضلع بھر میں اے کیٹیگری کے 2، بی کا 1 اور سی کے 2 جلوس برآمد ہوں گے۔ اسی طرح کیٹیگری اے کے 2 کیٹیگری بی کے 7 اور سی کے 20 مجالس اعزاز منعقد ہوگی۔ جلوس مجالس میں 1000 سے زائد پولیس افسران، جوان اور والنٹیئرز ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ وزیرآباد عمران وڑائچ کی رپورٹ کے مطابق جنگلات کے عالمی دن کے حوالے سے وزیرآباد ضلعی انتظامیہ کی جانب سے منفرد ایک قدم اٹھایا گیا، جہاں سہولت بازار میں اشیاء ضروریہ کی خریداری کے لیے آنے والے شہریوں کو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل فیصل سلطان اور اسسٹنٹ کمشنر رب نواز چودھری کی جانب سے ایک پودا بطور تحفہ دیا گیا۔ سی ای او بلدیہ ضلعی انتظامیہ اور محکمہ جنگلات کے بلاک آفیسر علیانہ چوٹھا، سجاد اکرم فارسٹ گارڈ، محمد ارشد فارسٹ گارڈ اور دیگر نے شہریوں میں مفت پودے تقسیم کیے۔ پارک میں شرکاری کرتے ہوئے پودے لگا کر اے ڈی سی جی، اسسٹنٹ کمشنر سمیت دیگر عملہ انتظامیہ کے ہمراہ دعا بھی کی گئی۔ سہولت بازار میں خریداری کے لیے آنے والے شہریوں میں تقسیم کرتے ہوئے اے ڈی سی جی فیصل سلطان، اسسٹنٹ کمشنر رب نواز چودھری کا کہنا تھا، درخت ہماری اور ہماری آنے والی نسلوں کی بقا کے ضامن ہیں۔ قمر قریشی کی رپورٹ کے مطابق آل کراچی تاجپور الائنس ڈسٹرکٹ کمیٹی صدر حماد ربانی راجپوت اور آل کراچی تاجر الائنس کی مرکزی قیادت اور الائنس سے منسلک تمام ڈسٹرکٹ صدور نے ڈی آئی جی ٹریفک پیر محمد شاہ کراچی سے ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے تفصیلی بات چیت کی۔ ڈی آئی جی ٹریفک پیر محمد شاہ نے رمضان المبارک میں شام کو افطار کے وقت ٹریفک کو کنٹرول اور دن کے اوقات میں کنٹرول کرنے پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم نے اپنی نفری کو باقاعدہ رمضان المبارک میں ٹریفک کو کنٹرول کرنے پر بریفنگ بھی دی ہے۔ مجیدن مسلم اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن اور آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کی اشتراک سے یونیورسٹی آف حسین کیمپس نشیر و فروز میں امیر المومنین سیدنا علی المرتضیٰ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ کی مناسبت سے افطار ڈنر کا انعقاد، جس سے خطاب کرتے ہوئے پروگرام کے مہمان خصوصی ناظم اطلاعات ایم ایس او سید عبد الرحمن راجپوت نے کہا کہ اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی امت مسلمہ کے لیے، نوجوانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ ماہ رمضان کو اہل بیت کے ساتھ خاص نسبت ہے۔ 17 رمضان المبارک حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے محبوب زوجہ، مومنوں کی ماں، امت کی سب سے بڑی مفسرہ، عابدہ، عالمہ سیدہ عائشہ صدیقہ کا یوم وصال ہے، اور 21 رمضان المبارک داماد نبی، شوہر بطول، فاتح خیبر، شیر خدا، خلیفہ چہارم سیدنا علی المرتضیٰ کا یوم شہادت ہے۔ جواد راجہ رام چک سردارپور میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے گھر میں سویا ہوا 60 سالہ شخص قتل ہو گیا۔ نامعلوم افراد کی فائرنگ سے قتل ہونے والے شخص کی شناخت 60 سالہ بشیر کے نام سے ہوئی۔ تھانہ راجہ رام پولیس نے موقع پر پہنچ کر لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا۔ ساہیوال اختر سردار چودھری کی رپورٹ کے مطابق کمشنر ساہیوال ڈویژن شعیب اقبال سید نے عوام پر زور دیا ہے کہ ملک کو سرسبز بنانے اور ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے اپنے حصے کا پودا ضرور لگائیں۔ ایک ذمہ دار شہری کا فرض ہے کہ وہ ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرے، اور درخت لگانا سب سے آسان ذمہ داری ہے۔ پلانٹ فار پاکستان ڈے کی مناسبت سے گورنمنٹ گریجویٹ کالج میں پودے لگانے اور پی ایچ اے آفس میں عوام کو پودے تقسیم کرنے کی تقریبات سے خطاب کرتے ہوئے کمشنر ساہیوال ڈویژن شعیب اقبال سید نے کہا کہ درخت نہ صرف انسانی بقا میں اہم کردار کے حامل ہے، بلکہ یہ ملک کی اقتصادی ترقی میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔